क्वेश्चन नंबर 1 है हमारे पास सबसे पहले अवेलेबल, हु एवर wrongfully confines any person for 3 days or more, he shall be punished with imprisonment of 2 years with fine। तो क्वेश्चन नंबर 1 का जो दुरुस्त आंसर है वो है सी। जब भी किसी शख्स को कोई भी शख्स wrongfully confine करेगा 3 दिन तक, तो ऐसे शख्स को 2 साल तक की कैद और सज़ा का जो फ़ाइन है उसकी सज़ा सुनाई जाएगी। क्वेश्चन नंबर 2, हु एवर wrongfully confines any person for 10 days or more, जब कोई शख्स किसी को wrongfully confine करेगा 10 दिनों तक या इससे ज़ायद, he shall be punished with imprisonment of, तो उसको जो सज़ा दी जाएगी वो 3 साल तक की कैद और जुर्माना किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 2 का जो दुरुस्त आंसर है वो है ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारे पास अवेलेबल, हु एवर कीप्स एनी पर्सन इन wrongful confinement knowing that a writ of his liberation has been duly issued, he shall be liable to punishment। कोई भी शख्स किसी भी शख्स को अगर wrongfully confine करेगा ये जानते हुए भी कि उसकी जो आज़ादी का जो फ़ैसला है वो हो चुका है, यहाँ पे इससे मुराद ये भी ली जा रही है कि अगर कोई भी शख्स जुडिशली पुलिस कस्टडी के अंदर हो और ऐसे शख्स की ज़मानत हो जाए कोर्ट की जानिब से और जो पुलिस ऑफिसर है, जो ऑफिशियल हैं, वो उसको रिलीज़ ना करें, तो ऐसी सूरत में जो वो शख्स होगा उसको सज़ा होगी 2 साल तक की। तो क्वेश्चन नंबर 3 का जो दुरुस्त ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 4, ए शेक्स हिज फिस्ट एट जी intending or knowing it to be likely that he may thereby cause Z to believe that A is about to strike Z, A has committed assault। तो क्वेश्चन नंबर 4 का जो दुरुस्त ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास अवेलेबल है, हु एवर assaults or use of force to any woman intending to outrage or knowing it to be likely that he will thereby outrage her modesty, सच पर्सन शैल बी इम्प्रिजन फॉर। कोई भी शख्स अगर किसी भी खातून के ख़िलाफ़ जो है फोर्स यूज़ करता है या उस वुमेन को असॉल्ट करता है या कोशिश करता है कि उसकी जो मोडेस्टी है उसको आउटरेज करे, तो ऐसे शख्स को लाइफ इम्प्रिजनमेंट की सज़ा सुनाई जाएगी विद फाइन। तो क्वेश्चन नंबर 5 का जो दुरुस्त ऑप्शन हमारे पास है वो है ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 6, whoever kidnaps any person from Pakistan he shall be punished with। कोई भी शख्स अगर पाकिस्तान से किसी शख्स को किडनैप करेगा तो उसे सज़ा सुनाई जाएगी imprisonment for 7 years with fine। तो क्वेश्चन नंबर 6 का जो दुरुस्त ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी। नंबर नेक्स्ट, whoever kidnapping or abducting in order to murder he shall be liable to। अगर कोई भी शख्स किसी दूसरे को किडनैप कर रहा हो या अबडक्ट कर रहा हो और उसका मकसद ये हो कि इस शख्स की मौत हो जाएगी बाद में या उस शख्स को कत्ल किया जाना मकसूद हो, तो ऐसे शख्स को जो किडनैपर है उसको सज़ा दी जाएगी इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ और साथ रिगरस इम्प्रिजनमेंट फॉर 10 years विद फाइन। 2 सज़ाएँ हैं ऐसे शख्स के लिए, या तो उसको उम्र कैद की सज़ा सुना दी जाएगी या उसको रिगरस इम्प्रिजनमेंट की सज़ा सुनाई जाएगी जो कि 10 साल तक की हो सकती है जुर्माने के साथ। तो क्वेश्चन नंबर 7 का जो दुरुस्त ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 8 है हमारे पास, हु एवर किडनैप्स एनी पर्सन अंडर द एज ऑफ 14 years ही शैल बी लायबल टू। जो कोई किडनैप करे 14 साल या इससे कम उम्र के जो बच्चा होगा, तो ऐसे शख्स को जो किडनैपर है उसको सज़ा दी जाएगी लाइफ इम्प्रिजनमेंट की और साथ रिगरस इम्प्रिजनमेंट की भी सज़ा सुनाई जा सकती है जो कि 14 साल तक की होगी। तो क्वेश्चन नंबर 8 का जो दुरुस्त ऑप्शन है वो ऑप्शन सी, बोथ ए एंड बी। नंबर नेक्स्ट है हमारे पास 365B अप्लाइज व्हेन। 365B कब अप्लाई होता है? तो 365B अप्लाई होता है जब किसी भी वुमेन को किडनैप किया जा रहा हो शादी के पर्पज़ के लिए या उसको कंपेल करने के लिए कि उससे शादी की जाएगी, तो ऐसी सूरत में 365B जो है वो अप्लाई होती है। तो क्वेश्चन नंबर 9 का जो दुरुस्त ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी।
Question number 10. Whoever imports, exports, buys, sells or disposes of any person as slave shall be punished with. تو کوشچن نمبر 10 جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ سلیوری کے مقصد کے لیے اگر کوئی بھی کسی بھی شخص کو امپورٹ کرے گا، ایکسپورٹ کرے گا، بائی کرے گا یا سیل کرے گا تو ایسے شخص کو سزا دی جائے گی 7 سال کی قید اور 7 جرمانے کی. تو کوشچن نمبر 10 کا جو درست آپشن ہے وہ ہے آپشن اے. سلیوری یا فورسڈ لیبر سے ہی ریلیٹڈ ہے آرٹیکل 11 کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 کا، جو کہ پروہیبٹ کرتا ہے سلیوری کو پاکستان کے اندر. کوشچن نمبر 11 ہے ہمارے پاس نیکسٹ. دیر شیل بی نو سولیسیٹیشن تھرو ایڈورٹائزمنٹ. سولیسیٹیشن جو ہے یا ایڈوکیسی جو ہے یہ ایڈورٹائزمنٹ کے تھرو نہیں کی جا سکتی، یا جو وکلاء حضرات ہیں وہ اپنی جو ایڈوکیسی کے حوالے سے اپنی ایڈورٹائزمنٹ نہیں کر سکتے. تو جی ہاں یہ درست ہے. کوشچن نمبر 11 کا جو درست آپشن ہے وہ ہے آپشن اے. کوشچن نمبر 12 ہے ہمارے پاس نیکسٹ. دیر از بین آن obtaining employment by paying another unlicensed person. ایڈوکیسی کے اندر یہ بین کیا گیا ہے کہ جو ایڈوکیٹس ہیں وہ کسی دوسرے ان لائسنسڈ پرسن کو پیسے دے کہ اس کی جو امپلائمنٹ ہے وہ نہیں لے سکتے. تو یہ جو ہے درست ہے. کوشچن نمبر 12 کا جو درست آپشن ہے وہ ہے آپشن اے یس. کوشچن نمبر 13. دیر از اے بین آن آرگوئنگ بفور کورٹ ان دا absence آف اپوزڈ کونسل. جو پاکستان لیگل پریکٹیشنرز جو رولز ہیں وہ یہاں پہ یہ بیان کرتے ہیں کہ کورٹ کے اندر جو ایڈوکیٹ ہے وہ اپوزڈ کونسل کی غیر موجودگی کے اندر بحث جو ہے یا آرگیومنٹس جو ہیں وہ نہیں کر سکتا. تو کوشچن نمبر 13 کا درست آپشن ہے آپشن سی. نمبر نیکسٹ ہمارے پاس ہے کوشچن نمبر 14. اف پریویس لائر کین ناٹ گیٹ فل فیس فرام کلائنٹ then newly engaged lawyer cannot render his services to clients. یہاں پہ کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر کوئی کلائنٹ اپنا وکیل بدلنا چاہ رہا ہو اور وہ نئے وکیل کے پاس جائے جبکہ ابھی جو سابقہ وکیل جو تھا یا سابقہ جو برادر ایڈوکیٹ ہے اس کی فیس جو ہے ابھی فلی پیڈ نہ ہوئی ہو، تو ایسی صورت میں جو نیولی ایڈوکیٹ ہے جس کو انگیج کیا جا رہا ہے وہ اپنی سروسز جو ہے پرووائڈ کرنے سے منع کر دے گا یا وہ سروسز پرووائڈ نہیں کرے گا. تو کوشچن نمبر 14 کا درست آپشن ہے آپشن اے. کوشچن نمبر 15. ایکوائرنگ این انٹرسٹ ان کلائنٹس پراپرٹی از پروہیبٹیڈ. جو کلائنٹ کی پراپرٹی کے اندر کسی بھی ایڈوکیٹ کو پرسنل انٹرسٹ لینے کا جو اختیار ہے وہ نہیں دیا گیا، یہ پروہیبٹیڈ ہے. تو کوشچن نمبر 15 کا درست آپشن آپشن بی. کوشچن نمبر 16. ٹیکنگ پراپرٹی ایز فیس فار این ایڈوکیٹ از. ایڈوکیٹس کے اوپر یہ بار لگا دی گئی ہے کہ ایڈوکیٹس جو ہیں وہ پراپرٹی کو ایز اے فیس نہیں لے سکتے. اٹ از ناٹ الاؤڈ. کوشچن نمبر 16 کا درست آپشن ہے آپشن بی. کوشچن نمبر 17. این ایڈوکیٹ شیل ناٹ پرچیزڈ. ایڈوکیٹس جو ہیں وہ کسی بھی صورت میں جو بے نامی پراپرٹی ہے وہ پرچیز نہیں کریں گے. کوشچن نمبر 17 کا درست آپشن ہے آپشن اے. کوشچن نمبر 18. ایڈوکیٹ شیل ناٹ ایڈوائز فار کنسیلنگ اے مٹیریل فیکٹ. اٹ از ٹرو. ایڈوکیٹس جو ہیں وہ کبھی بھی اپنے کلائنٹ کو یہ ایڈوائز نہیں کریں گے کہ وہ مٹیریل فیکٹس کو کورٹ سے چھپائیں. کوشچن نمبر 19. این ایڈوکیٹ شیل ناٹ مس کوٹ. ایڈوکیٹ جو ہے کبھی بھی مس کوٹ نہیں کرے گا، نہ تو کسی بک کو، نہ ایسے اسٹیچوٹ کو جو ریپیل ہو چکا ہو، اور نہ ہی ایسے کیسز کو جو اوور رولڈ ہو چکے ہوں. تو کوشچن نمبر 19 کا درست آپشن ہے آپشن سی. کوشچن نمبر 20. ایڈوکیٹ شیل ناٹ گیو اوپینین انلیس. ایڈوکیٹس جو ہیں وہ کسی بھی معاملے میں اپنی اوپینین نہیں دیں گے جب تک کورٹ ریکوائر نہ کرے. تو کوشچن نمبر 20 کا درست آپشن ہے آپشن اے. کوشچن نمبر 21. انگلش جورسپروڈنس از کالڈ سائنس آف لا بائی. انگلش جورسپروڈنس کو سائنس آف لا کہا گیا سالمنڈ کی جانب سے. کوشچن نمبر 21 کا درست آپشن ہے آپشن اے. کوشچن نمبر 22. لیجسلیشن مینز. لیجسلیشن سے مراد ٹو میک پٹ یا سیٹ لاز ہیں. کوشچن نمبر 22 کا جو درست آپشن ہے وہ ہے آپشن سی. کوشچن نمبر 23.
لیجسلیشن ہیز ٹو کوائنٹس. لیجسلیشن جو ہے یہ اس کی دو کوائنٹس ہیں. تو کوشچن نمبر 23 کا درست آپشن ہے آپشن اے. کوشچن نمبر 24 ریشو ڈیسیڈنڈی مینس دا لا پوائنٹ آن کیس ڈیسائیڈڈ. ریشو ڈیسیڈنڈی سے مراد ایسا لا پوائنٹ ہے جس کے اوپر کیس ڈیسائیڈ ہوا ہو. تو کوشچن نمبر 24 کا درست آپشن ہے آپشن اے. کوشچن نمبر 25 واٹ از اوبیٹر ڈکٹم. اوبیٹر ڈکٹم سے مراد جو بھی جج جو ہے کسی بھی کیس کی ہیئرنگ کے دوران جو ریمارکس دیتا ہے، جو فارمل ریمارکس ہوتے ہیں یا جو بھی باتیں جج کی جانب سے کہی جاتی ہیں تو وہ اوبیٹر ڈکٹم کہلاتی ہیں. کوشچن نمبر 25 کا درست آپشن ہے آپشن بی. کوشچن نمبر 26 آرٹیکل آف دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 gives safeguard against unlawful arrest and detention. آرٹیکل 10 جو ہے یہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 کا یہ سیف گارڈ پرووائڈ کرتا ہے اگینسٹ ان لافل اریسٹ اور ڈیٹینشن کے. تو کوشچن نمبر 26 کا درست آپشن ہے آپشن بی. کوشچن نمبر 27 ہے ہمارے پاس دا ریٹ آف ہیبیس کارپس از ایشوڈ بائی دا ہائی کورٹ انڈر آرٹیکل آف کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973. تو کوشچن نمبر 27 کا جو درست آپشن یہاں پہ ہے وہ ہے ڈی نن آف ابو. جو ریٹ آف ہیبیس کارپس ہے یہ آرٹیکل 199 سب آرٹیکل 1 کے تحت جو ہے ایشو کی جاتی ہے. کوشچن نمبر 28 ٹو این اپیل بیفور دا سپریم کورٹ ان کرمنل میٹرز دا ایپلیکیبل لا ول بی. سپریم کورٹ کے اندر جو ایپلیکیبل لا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973. کوشچن نمبر 28 کا درست آپشن ہے سی. کوشچن نمبر 29 اوفینس ہیز بین ڈیفائنڈ ان سی آر پی سی ایز. اوفینس جو ہے اس کی سی آر پی سی کے اندر اس کو ڈیفائن کیا گیا ہے اینی ایکٹ اور omission میڈ پنشیبل بائی اینی لا فار دا ٹائم بینگ ان فورس. تو کوشچن نمبر 29 کا درست آپشن ہے اے. کوشچن نمبر 30 A police officer may arrest a person without warrant if the offence is cognizable. پولیس آفیسر جو ہے کسی بھی شخص کو وداؤٹ وارنٹ کے اریسٹ کر سکتا ہے اگر جو اوفینس کمٹ کیا گیا ہو وہ کوگنیزیبل ہو. دو ٹائپ کے اوفینسز ہوتے ہیں کوگنیزیبل اوفینسز اور نان کوگنیزیبل اوفینسز. کوگنیزیبل اوفینسز کے اندر پولیس آفیسر کو وارنٹ کی ضرورت نہیں پڑتی کسی بھی شخص کو اریسٹ کرنے کے لیے، جبکہ نان کوگنیزیبل اوفینسز کے اندر اگر کسی شخص کو اریسٹ کرنا مقصود ہو تو جو میجسٹریٹ ہے اس سے وارنٹ جو ہے وہ ایشو کروانا ضروری ہوتا ہے. کوشچن نمبر 30 کا درست آپشن آپشن اے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے کوشچن نمبر 31 پریمپٹری نارمز آف کسٹمری انٹرنیشنل لا which cannot be altered even by express treaty provisions are known as. ایسے جو نارمز ہیں انٹرنیشنل لا کے اندر جن کو ایکسپریسلی جو ٹریٹیز ہیں وہ بھی جو آلٹر نہ کر سکیں تو ایسے جو نارمز ہیں ان کو جسٹ کوونس بولتے ہیں. کوشچن نمبر 31 کا جو درست آپشن ہے وہ ہے آپشن سی. کوشچن نمبر 32 A leading question be asked in cross examination. لیڈنگ کوشچن جو ہے ہمیشہ کراس ایگزامینیشن کے اندر پوچھا جاتا ہے. تو کوشچن نمبر 32 کا درست آپشن ہے آپشن بی. کوشچن نمبر 33 پرائمری سورس آف ہیومن رائٹس لاز. اور جو پرائمری سورسز ہیں ہیومن رائٹس جو لاز ہیں ان کے یہ ہیں ٹریٹیز اینڈ کسٹمز. کوشچن نمبر 33 کا درست آپشن ہے آپشن بی. کوشچن نمبر 34 in which of the following an accomplice is not a competent witness. تو کن کیسز کے اندر جو ہے accomplice جو ہے یہ competent witness نہیں ہوتا. offense punishable with حد. حدود کے جو کیسز ہیں ان کے اندر جو accomplice جو ہے یہ competent witness نہیں ہوتا. کوشچن نمبر 34 کا درست آپشن ہے آپشن بی. کوشچن نمبر 35 UN سیکیورٹی کونسل ہیز ٹیمپریری ممبرز. UN سیکیورٹی کونسل کے جو ٹوٹل ممبرز ہیں وہ ہیں 15 جس میں سے 5 ممبرز جو ہیں یہ پرماننٹ ہیں اور 10 ممبرز جو ہیں یہ ٹیمپریری بیسس پہ آتے ہیں 2 سال کے لیے. تو کوشچن نمبر 35 کا درست آپشن ہے آپشن بی. کوشچن نمبر 36 A fact to which a judicial notice has been taken by the court need not to be proved.
क्वेश्चन नंबर 36 है, वो ये कह रहा है कि किसी भी फैक्ट के ऊपर अगर जुडिशियल नोटिस लिया जा चुका हो तो ऐसी सूरत में इस जो फैक्ट है इसको प्रूव करने की ज़रूरत नहीं रहती। क्वेश्चन नंबर 36 का दुरुस्त ऑप्शन है ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 37, प्राइवेट इंटरनेशनल लॉ मीन्स, प्राइवेट इंटरनेशनल लॉ से क्या मुराद है? द लॉ एप्लीकेबल टू केसेस वेयर अ फॉरेन एलिमेंट इज इन्वॉल्व्ड। ये लॉ जो है वहाँ पे एप्लीकेबल होता है, उन केसेस के अंदर एप्लीकेबल होता है जहाँ पे फॉरेन एलिमेंट इन्वॉल्व हो जाए, तो ऐसे लॉ को प्राइवेट इंटरनेशनल लॉ कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 37 का दुरुस्त ऑप्शन है ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 38, हियर से एविडेंस इज, हियर से एविडेंस को शहादा अलल शहादा भी बोलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 38 का दुरुस्त ऑप्शन है ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 39 है हमारे पास, एविडेंस में नॉट बी प्रेजेंटेड ऑन। एविडेंस जो है किन पॉइंट्स के ऊपर नहीं लाया जाता या ज़रूरत नहीं होती? ऐसे पॉइंट्स या ऐसे फैक्ट्स जो कि एडमिट हो चुके हों, तो ऐसे फैक्ट्स को एविडेंस ला के प्रूव करना ज़रूरी नहीं होता। एडमिशन हो गया तो मतलब वो प्रूव हो गए। क्वेश्चन नंबर 40, वेदर द डेथ ऑफ मिस्टर ए कॉज्ड बाय पॉइजन, द ओपिनियन ऑफ एक्सपर्ट इज एज टू द सिम्टम्स प्रोड्यूस्ड बाय द पॉइजन बाय विच मिस्टर ए इज सपोज्ड टू हैव डाइड और रेलेवेंट फैक्ट्स। क्वेश्चन नंबर 40 का जो दुरुस्त ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 41, इन क्रिमिनल केस बर्डन ऑफ प्रूफ लाइज ऑन प्रोसिक्यूशन। जो क्रिमिनल केसेस होते हैं उनके अंदर जो बर्डन ऑफ प्रूफ होता है वो हमेशा प्रोसिक्यूशन के ऊपर होता है, प्रोसिक्यूशन ने अपना केस साबित करना होता है। क्वेश्चन नंबर 41 का दुरुस्त ऑप्शन है ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 42, मिनिमम वैल्यू ऑफ दियत इज 30,630 ग्राम सिल्वर। क्वेश्चन नंबर 42 का दुरुस्त ऑप्शन ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 43, स्पेशल लॉ इज अ लॉ एप्लीकेबल टू अ पर्टिकुलर सब्जेक्ट। स्पेशल लॉ जो होता है वो किसी मखसूस सब्जेक्ट के लिए बनाया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 43 का दुरुस्त ऑप्शन है ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 44, एवरी सूट शैल बी इंस्टीट्यूटेड इन, जो भी सूट हम दायर करने जा रहे हों, जो सिविल सूट जो हैं, तो वो कोर्ट ऑफ लोएस्ट ग्रेड हैविंग कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, तो वो हमेशा दायर किए जाते हैं लोएस्ट ग्रेड के जो कोर्ट होगी और जो कि कॉम्पिटेंट अथॉरिटी और ज्यूरिसडिक्शन रखती हो उसके अंदर। तो क्वेश्चन नंबर 44 का दुरुस्त ऑप्शन है ऑप्शन ए। When a plaint is rejected on any of the grounds mentioned in order C, order 7 of CPC, जब भी कोई प्लेंट रिजेक्ट होती है उन ग्राउंड्स के ऊपर जो कि ऑर्डर 7 CPC के तहत दिए गए हैं, द प्लेंटिफ कैन ब्रिंग अ फ्रेश प्लेंट। तो जो प्लेंटिफ है वो उन एतराज़ात को दूर करके जो भी मेंशन किए जाएं उनको दूर करने के बाद फ्रेश प्लेंट जो है वो कोर्ट के अंदर ला सकता है या दायर कर सकता है। क्वेश्चन नंबर 45 का दुरुस्त ऑप्शन है ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 46, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ पब्लिक डॉक्यूमेंट। मंदरजा झेल में से कौन सा जो डॉक्यूमेंट है वो पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं है? तो पावर ऑफ अटॉर्नी जो है ये पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं होता। क्वेश्चन नंबर 46 का दुरुस्त ऑप्शन है ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 47, कैन कन्फेशन मेड टू अ पुलिस ऑफिसर बी प्रूव। तो क्या जो कन्फेशंस पुलिस ऑफिसर के सामने या पुलिस की कस्टडी के अंदर किए जाते हैं, क्या इनको प्रूव किया जा सकता है या क्या इनकी कोई वैल्यू होती है? तो इसका जवाब है नो। ये जो कन्फेशंस हैं दीज आर नॉट एडमिसिबल इन द कोर्ट। 47 का दुरुस्त ऑप्शन ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 48, डाइंग डिक्लेरेशन ऑफ अ चाइल्ड इज। अगर किसी बच्चे की डाइंग डिक्लेरेशन आ जाए तो ये इट इज एडमिसिबल इन द कोर्ट। क्वेश्चन नंबर 48 का दुरुस्त ऑप्शन है ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 49, द कॉम्पिटेंस ऑफ अ पर्सन टू टेस्टिफाई एंड द नंबर ऑफ विटनेसेस रिक्वायर्ड इन एनी केस ऑफ हद शैल बी डिटरमाइंड इन अकॉर्डेंस विद। जो कॉम्पिटेंसी ऑफ विटनेस है या जो नंबर ऑफ विटनेसेस हैं हदूद के केसेस के अंदर, तो ये डिटरमाइन किए गए हैं कुरान और सुन्ना के मुताबिक। क्वेश्चन नंबर 49 का दुरुस्त ऑप्शन है ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 50,
دا سپریم رول آف ایویڈینس از، جو ایویڈینس کا جو سپریم رول ہے وہ ہے دا بیسٹ ایویڈینس اویلیبل شوڈ بی پروڈیوسڈ، جو بھی بہتر سے بہتر ایویڈینس اویلیبل ہو اس کو پروڈیوس کورٹ کے اندر کیا جائے۔ کوشچن نمبر 50 کا درست آپشن ہے آپشن سی۔